बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़िन, मुल्की मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है। कम अज़ कम हुकूमती वज़रा का तो यही ख्याल है। इस बेहतरी का कुछ फ़ायदा आवाम को तो अब तक नहीं हुआ, लेकिन मुल्क में महंगाई का नया तूफ़ान लाने के लिए हुकूमत फिर से तैयार है। IMF की शर्त पर अब हुकूमत ने 140 अरब की इनकम टैक्स छूट ख़त्म करने का फ़ैसला किया है। इस छूट को ख़त्म करने से कौन कौन से शोबे मुतासिर होंगे, इसके क्या असरात होंगे, इस पर बात करेंगे। इस शर्त के ही तहत IMF की इस शर्त के तहत अब बिजली की कीमत में भी 5.65 रुपए फ़ी यूनिट इजाफा करने जा रही है हुकूमत। यह इजाफा जो है वो 6 मराहिल में होगा। इसके क्या असरात होंगे, इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ स्टेट बैंक को मजीद बाइख्तियार बनाने के लिए तरमीमी बिल 2021 को मंजूर किया गया है। अब इसके क्या असरात होंगे, इन तमाम तर सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। माहिर मौशियात मोहम्मद सुहेल हमारे साथ मौजूद होंगे। सुहेल, ये जो इनकम टैक्स छूट ख़त्म करने का 140 का हुकूमत ने अब फैसला किया है, कौन कौन से शोबे मुतासिर होंगे, इससे क्या असरात होंगे इसके? देखिए, IMF का जो फार्मूला है वो बड़ा स्ट्रेट होता है। वो कहता है हर चीज़ में बराबरी होनी चाहिए और हर चीज़ मेरिट पे होनी चाहिए। तो ये जो 140 अरब की मराहत हैं, मेरा ख्याल में शायद ये थोड़ा सा नंबर एग्जेजरेटेड है, शायद इतना ज़्यादा इम्पैक्ट ना हो। और ये ज़्यादातर वो एरियाज हैं जहाँ पे टैक्स की छूट दी गई थी, जैसे मुदारबा कंपनीज हैं उनको टैक्स नहीं लगता था, रीट्स हैं उनको टैक्स नहीं लगता था, और बहुत सारे हुकूमत ने इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करने के लिए जो एक्सपेंडिचर होता था, या जो कैपेक्स कहते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर होता था, अगर वो आपने किया है अपनी एग्जिस्टिंग कंपनी में इक्विटी से, तो उस पर टैक्स की छूट होती थी। तो ये छोटी छोटी मराहत होती थी, जिससे मेरे ख्याल में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर सिग्नल यही है कि पाकिस्तान के टैक्स कलेक्शन में कमी वाक़ई हो रही थी। या जो सोहेल, एक अगर चीज़ को हम देखें, टैक्स कलेक्शन, यस, जैसे आप बता रहे हैं कि इसका शायद 140 अरब का ना पड़े, कुछ कम पड़ जाए। इसके साथ हम देख रहे हैं कि अब बिजली को तकरीबन 6 रुपये फ़ी यूनिट बढ़ा देना और फिर कानून साजी ऐसी कर देना कि अब बिजली को बढ़ाने या कम करने की जो सलाहियत है उससे हुकूमत महरूम हो जाए, कि ये बात हो रही है। तो हुकूमत जब खुद इन्फ्लेट कर रही होगी चीज़ों को, तो क्या होगा फिर? मोहम्मद सुहेल, आप हबीब साहब के सवाल को भी रिस्पॉन्ड कीजिएगा। मैं वैसे बता दूं आप दोनों को, हमारे साथ मुजम्मिल असलम भी मौजूद हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी देखिए, IMF का बहुत पुराना फार्मूला है कि आप जो है ये सब्सिडीज़ हैं वो ख़त्म करें, और बिजली पे सबसे ज़्यादा सब्सिडी हुकूमत दे रही थी। जो सर्कुलर डेट है 40 अरब से जो बढ़ रहा था, वो एक तरह से सब्सिडी है और एक तरह से हुकूमत का कर्ज है जो हुकूमत को अदा करना है। तो IMF का इंसिस्टेंस यही था। पिछली हुकूमत में भी आपने देखा होगा कि बिजली के रेट IMF के प्रोग्राम के दौरान बढ़ाए गए थे, मगर पिछली हुकूमत में ये जो इख्तियार देना था नेपरा को कि वो ऑटोमेटिकली हुकूमत को पूछे बगैर बढ़ाए, वो इख्तियार नहीं दिया गया था। बट अब बात ये हो रही है कि जो मंथली फ्यूल एडजस्टमेंट का इख्तियार जो है वो हुकूमत से ले लिया जाएगा और इख्तियार नेपरा को दे दिया जाएगा। ये काफ़ी बहुत इन्फ्लेशनरी भी होगा। अब मेरे ख्याल में पिछली हुकूमत और ये हुकूमत सबके साथ प्रॉब्लम यही है कि ये क्विक सॉल्यूशंस पे जा रहे होते हैं। जो बिजली का पाकिस्तान में इशू है, वो इशू है इनएफिशिएंसीज का, वो इशू है कलेक्शन ना होने का, वो इशू है डिस्पोज में चोरी का बहुत सारा नहीं है। तो अब ये है कि जो हुकूमत का काम है वो हमारे यहाँ हुकूमतें नहीं करती और उसका बोझ अवाम पे डालती हैं। और अगर ये जो 5 रुपए का रेट बढ़ा दिया गया, जो मुझे नहीं लगता कि बढ़ाया जाएगा इतना जल्दी, तो जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है अवाम को तो बोझ आएगा ही। जो पाकिस्तान में जो थोड़ी सी उम्मीद आई है नज़र कि इंडस्ट्रीज ग्रोथ हो रही है, एक्सपोर्ट्स बढ़ रही है, मेरे ख्याल में उस पर बहुत बड़ा इफेक्ट आएगा। और जो पाकिस्तान इकोनॉमी जिसको 5 से 6% बढ़ना है रोजगार पैदा करने के लिए, फिर उसका जो ख्वाब है वो ख्वाब ही रह जाएगा अगर 5 रुपए बढ़ा दी गई बिजली के रेट अगले 1-1.5 साल में। मुजम्मिल, आपको भी शामिल गुफ्तगू करते हुए, ये जो बात हो रही है इंडिपेंडेंस देने की नेपरा की, इसी के अंदर जो दूसरी बात सेपरेटली अभी रुबाब ने अपने इंट्रो में भी बताई, वो स्टेट बैंक का वो कानून है जिसको कि अब हुकूमत इम्प्लीमेंट करने जा रही है, और उसकी अमेंडमेंट्स आपकी नज़र से गुजरी होंगी। उसकी जो स्टेट बैंक के कानून में अमेंडमेंट्स जो प्रपोज की जा रही हैं, उसमें स्टेट बैंक की पॉलिसी को गवर्नमेंट से इंडिपेंडेंट कर दिया गया है कि वो जो एक मुशावरती दरमियान में कमेटी बनती थी जो गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेशन के अंदर बनाती थी, फेडरल गवर्नमेंट के साथ स्टेट बैंक की पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी, उसको डिसकंटिन्यू करने की शायद प्रपोजल है। और साथ ही साथ स्टेट बैंक की जो रेट डिटर्मिनेशन और पॉलिसी मैकेनिज्म है वो इंडिपेंडेंट ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट हो जाएगा। आपके ख्याल में
یہ میکنزم ٹھیک ہے یا وفاقی حکومت کا کوئی کنٹرول کوئی میکنزم آف کوآرڈینیشن ہونا چاہیے اسٹیٹ بینک کے ساتھ پالیسی میکنگ؟ دیکھیں ساتھ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ چیز اگر 1990 کی دہائی میں ہو جاتی تو آج شاید پاکستان اس دورائے پہ نہ کھڑا ہوتا. آج ہمیں جو ہے یہ جو ہم تانے سن رہے ہیں کہ بنگلہ دیش ہم سے اتنا آگے چلا گیا، فلاں ملک اتنا آگے چلا گیا اور پاکستان اتنا پیچھے چلا گیا، یہ 72 سالوں میں اگر یہ اتنی اچھی پالیسیز ہوتی تو 72 سالوں میں پاکستان پھر آج کے موجودہ حالات میں نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ ابیوز کیا گیا کہ یہ جو ہماری حکومتیں ہیں وہ اپنے پسند کے اپنے کرونیز کو لگا کر اس کو اپنی ہولڈنگ کمپنی بنا کے چلاتے تھے. اس میں کیا برائی ہے کہ اگر اسٹیٹ بینک کے لوگ انڈیپینڈنٹلی کام کریں؟ یا تو پھر آپ کو شک ہونا چاہیے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ جو ہیں ایماندار نہیں ہیں، یا تو آپ کو یہ شک ہونا چاہیے کہ وہ قابل نہیں ہیں. اگر یہ آپ کو شک ہے تو پھر آپ جو ادارے کے لوگوں کو تبدیل کریں، اور اگر یہ شک نہیں ہے تو لیٹ دیم ورک. یہ اسی طریقے سے ہے جیسے کہ آپ نے دیکھا ایگزیکٹو، پارلیمنٹ اور جوڈیشری، یہ تینوں ایک دوسرے کے چیکس اینڈ بیلنسز ہے. اسی طریقے سے یہ جو ادارے ہیں، جو کچھ اداروں کو انڈیپینڈنٹلی رن کرنا پڑے گا. اگر اس میں گورنمنٹ انوالومنٹ کرے گی تو گورنمنٹ کے آپ کو پتہ ہے سیاسی ایجنڈے ہوتے ہیں، پولیٹیکل ایجنڈے ہوتے ہیں. ہم نے پچھلی حکومت میں بھی دیکھا کو آئی ایم ایف کا ریکوری عام بنا دیں گے، یہاں پہ ہم سے ریکوری کرنے کے لیے اس کے افسر آگے بیٹھ جائیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ مزمل یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم نے اب سے کچھ عرصہ پہلے جب ڈالر ان کی گورنمنٹ کے شروع میں، کرنٹ گورنمنٹ کے شروع میں جب ڈالر شوٹ اپ کیا تو کچھ بلیم اسٹیٹ بینک کے اوپر ڈالا گیا اور یہ کہا گیا کہ اسٹیٹ بینک کے گورنر نے پالیسی انیشیٹیوز وزیر اعظم سے پوچھے بغیر کچھ امپلیمنٹ کیے، جس پہ ہم سب نے تھوڑی کچھ نے تنقید کی، کچھ نے سپورٹ کیا. اس طرح کے واقعات اب تو زیادہ نہیں ہوں گے اس کمپلیٹ انڈیپینڈنس کی وجہ سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ ڈاکٹر کو جا کے کہیں کہ مجھے جو ہے علاج کریں اور اس کے بعد وہ آپ کو کوئی دوا دے دے یا آپ کی کوئی سرجری کر دے اور اس کے بعد آپ کہیں کہ میرے سے پوچھے بغیر سرجری کر دی، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، میں ابھی اسحاق ڈار صاحب کی باتیں سن رہا تھا کہ جیسے ہماری حکومت آئے گی وہ تو انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم جو ہے یہ اسٹیٹ بینک کے قانون کو ختم کر دیں گے. مجھے اچھی طرح یاد ہے، یہ محمد سہیل بھی آپ کے ساتھ ہیں، یہ بھی اس کی گواہی دیں گے، پچھلے 18 سال سے جتنی دفعہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں آئے ہیں اور جیسے ہی ہم آئی ایم ایف کا پروگرام سائن کرتے ہیں، ان حکومتوں نے ہر ایک نے اسٹیٹ بینک کی اٹانومی پہ ایگری کی ہے اسٹیٹ بینک کے ساتھ، اور اس کے بعد یہ بیک ٹریک کر جاتے ہیں. کیونکہ ان کو جو ہے اپنی مرضی کے لوگ لگانے ہوتے ہیں، اپنی مرضی کی جو ہے چیزیں کرنی ہوتی ہے، انفارمیشن کا فلو چاہیے ہوتا ہے اور بہت کچھ وہاں سے جو ہے حاصل ہو رہا ہوتا ہے، پرسنل گینز ہو رہے ہوتے ہیں. اگر اسٹیٹ بینک کا گورنر کوئی آئی ایم ایف کا تو نہیں لگا ہوا آ رہا کہ آئی ایم ایف کو تو وہ پیسے یہاں سے نہیں بھیجے گا، یا اسٹیٹ بینک آپ کو پتہ ہے پچھلے سال 1000 ارب روپے کمائے تھے، جتنا وہ اسٹرانگ ہوگا آپ کی اتنی معیشت اسٹرانگ ہوگی. پھر گورنر جو ہے اس کی ثوابداری جو ہے وہ وزیر اعظم کے پاس ہوگی، وہ اس کو اپوائنٹ کریں گے. تو پرابلم کیا ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا، یا تو باہر سے کوئی گورا آپ پارلیمنٹ اسٹیٹ کو بینک کا جواب گورنر لگانے والے ہوں تو آپ کو ایشوز ہو. اچھا محمد سہیل صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو اتنا بڑا پیکج آ رہا ہے، یعنی جو ہم قانونی طور پر کر رہے ہیں، ہم نے بجلی کے ریٹ بڑھانے ہیں، ہم نے ٹیکس کی چھوٹ ختم کرنی ہے، ہم اور بھی سبسڈیز کا خاتمہ کرنے جا رہے ہیں. یہاں پنجاب میں بات ہو رہی ہے کہ آٹے کی سبسڈی بھی جو ختم کر دی جائے اور ٹارگیٹڈ ہو جائے. اس کی کاسٹ کیا ہوگی؟ عام آدمی کو اس کی قیمت کیسے ادا کرنی پڑے گی؟ دیکھیں جو بھی سبسڈی اگر آپ ہٹائیں گے تو محمد سہیل سے پوچھ رہے ہیں آواز نہیں آ رہی بھائی. سہیل صاحب جی میں نے کہا کوئی بھی سبسڈی یا کوئی بھی ٹیکس ایگزمپشن آپ اس کو ہٹاتے ہیں تو اس کا ایفیکٹ اکراس دا بورڈ ہوتا ہے، عوام پر بھی ہوتا ہے، بزنس پر بھی ہوتا ہے. مگر ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ دیکھیں پاکستان جو ہے پچھلے کوئی 30 سال سے بہت پیچھے رہ گیا ہے، یہ چاہے بنگلہ دیش سے ہو، بلکہ سری لنکا سے ہو، ویتنام سے ہو. اور اس کا ریزن یہی ہوتا ہے کہ ہمارا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ بڑھتا ہے. فسکل ڈیفیسٹ بڑھتا ہے تو اس کا ایفیکٹ ایکسٹرنل اکاؤنٹ پہ آتا ہے، اور ایکسٹرنل اکاؤنٹ بڑھتا ہے تو ہمارے یہاں کرائسس آ جاتا ہے. تو میرے خیال میں یہ جو فارمولا ہے بہت دفعہ اپلائی کیا گیا ہے. جتنا جلدی حکومت نے اپلائی کیا ہے وہ حکومت کے دور میں ترقی ہوئی ہے، جس نے جتنی ریزسٹنس کی ہے اتنا اس کو مار پڑی ہے. تو آئی ایم ایف کا فارمولا جو ہے وہ کٹن ضرور ہے، کڑوا ضرور ہے، مگر یہ تو سب حکومتوں نے ایگری کیا ہے کہ یہ بہتر فارمولا ہے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ آئی ایم ایف کے دور میں جی ڈی پی گروتھ بھی ہوئی ہے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ حکومت تو مجبور ہے نا، حکومت کے پاس پیسے نہیں. آپ ذرا بتائیے کہ
नंबर 1 क्या ये फॉर्मूला पाकिस्तान जैसे माहौल में काबिल अमल है और इसकी कॉस्ट क्या है? देखिए, अगर सही तरीके से किया जाए तो काबिल अमल है। हमने यही देखा है कि जब भी IMF नहीं होता है तो आपकी मुल्क में थोड़ी सी खुशहाली तो नज़र आती है, मगर वो आर्टिफिशियल होती है। जब आप बिजली के रेट को सस्ता कर देंगे, जब आप टैक्स को कम कर देंगे, तो कोई भी वज़ीर आज़म हो, आप भी वज़ीर आज़म हो, तो मुल्क में तरक्की हो जाएगी। तो मुल्क में टैक्सेशन का सबसे बड़ा मसला है, पाकिस्तान में एक्सपोर्ट का बड़ा मसला है और एनर्जी का मसला है। ये 3 मसले हमें हल करने हैं। ये नहीं हो सकता कि हमारी पॉपुलेशन जो है वो 2% से बढ़ रही हो और GDP भी 2.5% से बढ़े। हमें 5% की GDP बढ़ानी है, जिसके लिए टैक्स कलेक्ट करना पड़ेगा, जिसके लिए बिजली के बहरान को हल करना पड़ेगा। जिस तरह मैंने कहा कि बिजली का बहरान सिर्फ टैरिफ इंक्रीज करने से नहीं होगा, हुकूमत को भी अपना काम करने की जरूरत है। सही। अच्छा, साथ आपकी जानिब आते हैं। हबीब साहब, आपसे सवाल, जिस तरफ हुकूमत बढ़ रही है नई किस्त लेने के लिए, अब हुकूमत ने जो शर्त मानी IMF की 140 अरब का जो टैक्स छूट है, वो इनकम टैक्स छूट हुकूमत ने ख़त्म करनी है। आवाम पहले भी भुगत रही है, आवाम अब भी भुगतेगी, बिजली की कीमतें भी बढ़ जाएंगी, अशाए ज़रूरिया पहले ही महंगी है, रमज़ान भी आने वाला है, आवाम किधर जाए? हुकूमत कुछ रिलीफ आवाम को भी तो दे। देखिए, इसके 2 हिस्से हैं। जैसे अभी एक मोहम्मद सुहेल और मुजम्मिल दोनों बता रहे हैं कि आपके पैकेज में बहुत बड़ी खराबी नहीं है, यानी जो IMF हमारे पास जो इस पैकेज के साथ हम पे जो थोपा जा रहा है, आप इसको कुछ भी कह लें, हमें बताया जा रहा है, उसमें कोई खराबी नहीं है। हमें स्टेट बैंक को इंडिपेंडेंट करना चाहिए, यस, बिजली का निज़ाम ठीक करना चाहिए, यस, लेकिन मैं बिजली की कीमतों पे मैं समझता हूँ कि बिजली की कीमतें बढ़ाना ये हुकूमत का निकम्मापन है। इस पे बिजली की कीमत बढ़ाने की बजाय बिजली चोरी रोकनी चाहिए थी, हमें अपने स्ट्रक्चर ठीक करने चाहिए थी। मुजम्मिल, क्या ख्याल है, इसके बगैर हमारा गुजारा हो सकता है? हम रेट बढ़ा भी दें, जैसे ये सुहेल भी कह रहे हैं कि आप टैरिफ बढ़ाते चले जाएं, वो 20% जो चोरी है वो रोकेंगे नहीं, तो ये चलता रहेगा। नहीं, बिल्कुल, ये तो सबसे बड़ा अलमिया है। वन ऑफ द प्रॉब्लम है कि आपकी जो बिजली की मुल्क की चोरी है, जैसे जो कोयटा का डिस्को है, वो जो है 50% वहाँ पे जो है रिकवरी है, यानी कि 50% चोरी होती है। इसी तरीके से फाटा साइड है, फैसलाबाद साइड है। जब तक आप बिजली की चोरी को नहीं रोकेंगे, डिस्कोस को रिफॉर्म नहीं करेंगे, तो आपका ये नुकसान बढ़ता रहेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब इन शहरों में वफाकी हुकूमत की रिट नहीं है। ये इदारे तो वफाकी हुकूमत के हैं, लेकिन इसको जो है ओनरशिप, अभी ये पिछले दिनों बात भी हो रही थी कि ये जो जितने भी डिस्कोज हैं हर शहर के और हर सूबे में, वो सूबाई हुकूमत की ओनरशिप में आ जाएं, और या तो वो बिजली की चोरी को कंट्रोल करें, या फिर वो जो उनका जो ख़जाने से पैसे आते हैं सालाना, जो 18वीं तरमीम NFC अवार्ड, उसमें से जो है कंट्रीब्यूट करें। अभी क्या हो रहा है कि सूबों के ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है। वो जो है पावर भी जो है, दुनिया में ऐसा नहीं होता, सूबे खुद मुख्तार होते हैं अपनी बिजली पैदा करने में भी और बिजली को कंट्रोल करने में भी, और आवाम को भी ऑप्शन दिया जाता है कि वो A बिजली की कंपनी से बिजली खरीदे, या B से खरीदे, या C से खरीदे। अभी ये जो बिजली की हमारी कीमत आवाम के पास तो साथ कोई ऑप्शन नहीं है ना। एक ही ऑप्शन है कि बिजली की कीमत बढ़ा दी गई है, अगर आपने ये बढ़ाई हुई कीमत पर बिल अदा करना है, नहीं करना तो आपकी बिजली काट दी जाएगी। उनकी जो बेचारे आवाम, जो लोग जो है जो बिजली का बिल देते हैं, लेकिन जहां बिजली चोरी होती है वहां पर तो वो खूब मजे उड़ा रहे हैं, लेकिन कोई ने पूछने वाला नहीं है। साथ देखिए, बात ये है कि ऐसा ही है। देखिए, मैं इसके अंदर क्या दो रहा है, एक बात करना चाहूंगा प्लीज। सॉरी मुजम्मिल, ये सवाल थ्रो किया, साथ रिस्पॉन्ड कर लें, फिर आपकी तरफ मोहम्मद सुहेल की तरफ आते हैं। देखिए, इसके अंदर क्या दो ओपिनियंस हो सकती हैं इस बात के ऊपर हबीब साहब के बिजली चोरी को रोकना चाहिए, कि जब तक आप उस कश्ती में जिसमें सवार हैं उसके छेद प्लग नहीं करेंगे, उस वक्त तक आप जितना भी पानी अंदर से बाहर निकालते रहें, मजीद पानी अंदर आता रहेगा। इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं। और ये वो स्ट्रक्चरल चीज़ें थी जिनको इम्प्रूव करने का इस गवर्नमेंट को ने कहा था, या हम शुरू से बात करें कि स्ट्रक्चरल इम्प्रूवमेंट्स लाएं। सवाल ये है कि अगर वाकई ये स्ट्रक्चरल इंप्रूवमेंट्स लाई जाएं और इनको प्रॉपर्ली इंप्लीमेंट किया जाए। अभी हमने देखा कि पिछले कुछ महीनों के अंदर, और मुज़म्मिल से इस पर थोड़ा सा मजीद रहनुमाई लेंगे, तकरीबन 8% डॉलर की कीमत में के परस्पेक्टिव में रुपी स्ट्रॉन्गर हुआ है। 7 से 8% रुपी स्ट्रॉन्गर हुआ है, जो हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रिलेटेड, हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट से रिलेट करता है। मुज़म्मिल, ये बताइए कि अगर ये स्ट्रक्चरल इंप्रूवमेंट्स जो, जैसे हबीब साहब ने कहा कि शायद IMF के थ्रू थोपी जा रही हैं, या हमने एक्सेप्ट कर ली हैं, या ये बड़ी देर से हमारी ज़रूरत थी 1990 से, अगर ये इम्प्लीमेंट कर दी जाएं इन लेटर एंड स्पिरिट, तो इसकी वजह से रिलीफ आवाम को कब मिलेगा? ठीक है, शुरू में थोड़ा पिंच होगा, बिजली की प्राइसेस ज़्यादा हो जाएंगी, स्टेट बैंक की पॉलिसी इंडिपेंडेंट होगी, तो पता नहीं मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर वो क्या रेट्स डिसाइड करते हैं, लेकिन ये स्ट्रक्चरल इंप्रूवमेंट
کب تک ہماری اکانومی کو کچھ ثمرات دینے کے اندر کامیاب ہوگی آپ کے خیال میں؟ دیکھیں بہت زبردست سوال آپ نے کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کبھی کبھار کسی کو پاور دینے کا جو رائٹ جگہ پہ ہے مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. 2 مثالیں آپ کو میں دیتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد جب آپ نے صوبوں کو پاور دی تو صوبوں نے اپنے صوبوں کا معاشی ڈھانچہ یا ان کی سوشل سائٹ کو کتنا بہتر کر دیا. میں کراچی میں ہوں, میں 10 سال میں جو ہے میرے خیال سے جہاں پہ میں جس شہر میں رہتا ہوں اس شہر کا حال پہلے سے برا ہوا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کو رائٹ آپ اتھارٹی دے دیں تو اس کو رائٹلی ایگزیکیوٹ کر لیں. یہاں پہ ایشو آتا ہے کمپیٹنسی کا. یہی میں بات ابھی کرنا چاہ رہا تھا. ساتھ اسٹیٹ بینک آئی ایم ویری کمفرٹیبل. اسٹیٹ بینک میں پروفیشنلزم ہے, رائٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آئی ایم ناٹ ٹو شیور اباؤٹ نیپرا. نیپرا کا شاید جو ہیڈ کر رہے ہیں ان کا نام بھی مجھے نہیں پتا. ادھر جو ڈیسیشن میکنگز اگر گورنمنٹ کی ایبسنس میں جو اگر ساری پاورز وہاں دے دی جائے, آیا دے آر دا رائٹ پرسن اور ان کو بزنس کی سمجھ ہے کہ نہیں ہے. پاکستان میں بجلی کے پرابلم سب سے بڑا کیا ہوتا تھا, نیپرا اس کا ریگولیٹر تھا اور اس کے بزنس ڈیسیشنز جو ہیں یعنی کہ پاور پلانٹ کتنے لگنے چاہیے, اس کا ٹیرف کیا ہونا چاہیے, وہ جو ہے فائنانس منسٹر کے ڈرائنگ روم میں طے ہوتا تھا یا وہ پاور منسٹری کے ڈرائنگ روم میں طے ہوتا تھا. تو ایک انٹیگریشن نہیں تھی. تو یہ بہت ضروری ہے کیونکہ نیپرا میں تھوڑا سا کنسرن ہوں کہ اگر آپ نیپرا کو پاور دے دیتے ہیں کہ ان کے اندر وہ کیپیسٹی کمپیٹنسی ہے کہ نہیں ہے. سہیل, یہ جو آپ بتائیے کہ اب یہ جو 2023 تک حکومت کا ٹائم ہے اور پولیٹیکل حالات اپنی جگہ, ہم سمجھتے ہیں کہ 2023 تک حکومت جائے گی. وہ جو 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں آپ جو بتا رہے ہیں کہ گروتھ کیا اتنی 4-5%, 6%, 8% ہو سکتی ہے اس پیکج کے ساتھ 2023 تک؟ دیکھیں میں اس نمبرز میں نہیں جاؤں گا, یہ ویریفائی کرنا مشکل ہے. یا تو حکومت یہ بھی ثابت کر دیتی ہے کہ ہم نے ڈیٹ ریپے کیا ہے, ڈیٹ تو بڑھ رہا ہے, مگر میں کہہ رہا ہوں کہ اس کنٹروورسی میں نہیں جانا چاہیے. دیکھیں جب تک یہ پاکستان جیسا ملک جہاں پہ پاپولیشن 2% بڑھ رہی ہے, جب تک جی ڈی پی 5-6% نہیں بڑھے گی, روزگار پیدا نہیں ہوگا. تو اگر یہ آج ہم 3% پہ ہیں, اگلا سال ہمیں لگتا ہے شاید ہم 4-4.25 ہو جائیں, پھر اس کے اگلا سال ہو سکتا ہے آخری سال ہوگا تو حکومت بہت زیادہ, جس طرح پاکستان میں ہسٹری دہرائی جاتی ہے, سبسیڈیز دے گی, بہت زیادہ اسپینڈنگ کرے گی, تو ہو سکتا ہے کہ وہ اگلا 2023 بھی 4-4.5 کر دے. مگر اس سے مسئلے کا حل اس لیے نہیں ہوگا کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے 5% کی جی ڈی پی گروتھ کی ضرورت ہے, جو مجھے انفارچونیٹلی اگلے 1-2 سال میں نظر نہیں آتی. مزمل, واٹس یور ٹیک؟ دیکھیں میرا اپنا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات ہمیشہ انٹرنیشنل حالات کے ساتھ چلتے ہیں. 2022-23 تک ابھی فیڈرل ریزرو نے بھی کہہ دیا کہ شرح سود وہ بالکل نیچے رکھیں گے, اور اس وقت انٹرنیشنلی لیکوڈیٹی بوم ہے. پاکستان نے ہم نے دیکھا کہ پچھلے سال پرفارم کیا اسی جو دنیا میں کرائسس آیا تھا اس پہ. اگر دنیا کے حالات یہی رہتے ہیں, تیل کی قیمتیں جو ہے $60 سے نیچے رہتی ہیں, اور ہماری ابھی ہم نے سنا ہے کہ بمپر کراپس آ رہی ہیں کیونکہ پرائسنگ اچھی ہو گئی ہے ایگریکلچر کراپس کی, تو یہ حالات رہیں گے تو میں سمجھتا ہوں آئی کین سی بیٹر اکنامک نیکسٹ 2.5 ایئر کمپیئر ٹو جو پچھلے گزرے ہیں, اس سے تو کافی بہتر ہوں گے. محمد مزمل اور محمد سہیل ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کا وقت ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو NA 249 کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. مارکا ہے NA 249 کا. یہاں پر ضمنی انتخاب ہونا ہے 29 اپریل کو. بڑا کانٹے کا مقابلہ یہاں پر متوقع ہے. تمام جماعتیں اپنا اپنا زور لگا رہی ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف میں اس حلقے کو لے کر ایک بار پھر سے پھڈا سامنے آیا ہے. سینٹ الیکشن کی طرح بالکل شہزاد اوان صاحب جو ہیں انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے سندھ اسمبلی کی رکنیت سے. خرم شیر زماں حلیم عادل شیخ کو انہوں نے جو ہے اپنا استعفیٰ بھجوایا ہے. وہ اعتراض کر رہے ہیں امجد آفریدی کے نام پر, انہی کو ٹکٹ جاری کیا گیا PTI کی جانب سے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر بھی موجود ہیں شہزاد اوان صاحب. شہزاد اوان صاحب یہ بتائیے گا, یہ تو پارٹی کا فیصلہ ہے, پارٹی نے جسے چاہا اسے دے دیا ٹکٹ, آپ کیوں مستعفی ہو گئے, آپ کیوں اعتراض کر رہے ہیں؟ کہیں آپ تو نہیں امیدوار تھے کہ آپ تو نہیں خواہش مند تھے, آپ کو مل جانا چاہیے تھا یہ ٹکٹ؟ نہیں, دیکھیں 249 بلدیہ کے اندر میری یہاں رہائش ہے. 15 سال سے میں یہاں تحریک انصاف کے لیے کام کر رہا ہوں, اور میں نے پارٹی کو یہ ریکویسٹ کی تھی پارلیمنٹری بورڈ کو کہ جو بھی آپ فیصلہ کریں تو مجھے اعتماد میں آپ اس وجہ سے لیں کہ 249 جو فیصل واڑہ صاحب یہاں سلیکٹ ہوئے تھے, ان کی ساری کمپین میں نے یہاں سے لیڈ کی تھی, اور جتنے بھی یہاں علاقہ ہے مختلف یوسیوں کے اندر ہر جگہ ہماری برادری ہے, سارے سپورٹرز ہیں, تو اس بات پہ اختلاف تھا کہ کوئی مضبوط امیدوار آپ ہمیں یہاں بلدیہ کے اندر دیں.
अमजद के हवाले से वो बिल्कुल यहाँ के लिए बिल्कुल नए उम्मीदवार थे। वो पहले भी यूसी से इलेक्शन लड़े, 2015 के अंदर वो हार गए। फिर जनरल इलेक्शन के अंदर उनको पार्टी ने टिकट दिया 11248 से कैमाड़ी से, वहां से भी वो हार गए। तो मैं नहीं समझता यहाँ जो जितने बड़े बड़े नाम आए, मुस्तफ़ा कमाल साहब लड़ने आ रहे हैं, मिफ्ताह इस्माइल हैं PMLN की तरफ से और पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं, या हो सकता है PDM की तरफ से मुश्तरका कैंडिडेट हो। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट थी पार्टी लीडरशिप से, मैंने पार्टी साहब आपकी पार्टी के अंदर सिंध के अंदर ही ये मसाइल क्यों पैदा हो रहे हैं? वैसे तो सारी जगह ही हो रहे हैं, नौशहरा में देख लीजिए कि नौशहरा में भी टिकट का मसला था, आपकी पार्टी हार गई। ये आखिर डिसिप्लिन का क्या मुशावरत नहीं हो रही, क्या मसला क्या है? सर देखें, जो हमारी घर की लड़ाई है वो मेरी कोशिश तो ये होगी कि मैं उसको अपना किसी फोरम पे जाके पार्टी के इंटरनल इख्तिलाफात पे बात करूं। लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं कि मैंने पार्टी पोजीशन से रिजाइन किया है। मैं तहरीक इंसाफ का वर्कर रहूंगा और इमरान खान साहब के साथ पिछले 15-20 सालों से मेरा ताल्लुक इमरान खान साहब के आबाई इलाके मियां वाली से, वहीं से इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूं। लेकिन यहाँ पर कराची के अंदर कराची प्रेसिडेंट खुर्रमशेर जमान और उनके साथ जनरल सेक्रेटरी सईद अफरीदी साहब हैं जो तंजीम के अंदर मौजूद हैं। और पिछले दिनों की 88 का जो इलेक्शन मलीर के अंदर हुआ, वहां पर भी यही देखने को आया कि इसी तरह से एक नया उम्मीदवार मैदान के अंदर उतारा गया, तो बड़ी बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। और ये हमारी जीती हुई सीट थी। अगर इसी तरह का कोई कमजोर उम्मीदवार यहाँ उतारा जाता है तो उसके नतीजे जो बड़े बुरे होंगे। पैसों का लेन देन भी बड़ा चलता है। बड़ी बात हुई कि सिंध में एक टिकट दिया गया, उस पर इतने पैसे लिए गए, बाज टिकटों के भी पैसे हो रहे। कि खुदा न खास्ता इस तरह की सूरत हाल तो नहीं कि 249 में PTI ने कहीं किसी ने ले लिया और किसी ने दे दिया हो? सर इस तरह की बात अभी तक तो कोई सामने नहीं आई, लेकिन इतनी बात मैं जरूर कहूंगा कि इस उम्मीदवार को खुर्रमशेर जमान जो कराची के प्रेसिडेंट हैं वो सपोर्ट कर रहे थे और कराची के जो जनरल सेक्रेटरी हैं सईद अफरीदी साहब वो सपोर्ट कर रहे थे। और मैं एडवांस में आज मैंने गवर्नर साहब से भी बात की है कि ये सीट हम हारेंगे और इसके जिम्मेदार जो है वो लोग होंगे जो इस उम्मीदवार को यहाँ पर इलेक्शन लड़वाना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारी जीती हुई सीट थी। ये बताइए कि आपने कहा कि आपकी गुजारिश थी कि आपसे मुशावरत कर ली जाए और कोई मजबूत कैंडिडेट यहाँ पे उतारा जाए। आप बताइए कि ये किससे मुशावरत की गई है? आपके ख्याल में ये टिकट कैसे एलोकेट की गई? कौन से लोग हैं जिनसे मुशावरत के बाद ये सिलेक्शन हुई, अगर आपसे नहीं हुई ऑन ग्राउंड? पार्लियामेंट्री बोर्ड के अंदर ये 5 लोग थे। अली जैदी साहब थे, फिरदौस शमीम नकवी साहब थे, खुर्रमशेर जमान साहब थे, डॉक्टर सईद अफरीदी साहब थे और अरशद दाऊद साहब थे इस्लामाबाद से। क्योंकि वो पांचों उनको नहीं पता कि बल्दिया के अंदर किस तरह की सियासत है। कराची शहर के और दीगर इलाकों के साथ इस इलाके को कंपेयर नहीं किया जा सकता। ये पसमानदा तरीन इलाके और हर तरह की कंपटीशन भी तो इस इलाके के नहीं थे ना, उनकी आपने कैंपेन चलाई, तो अब पार्टी का दूसरा हुक्म मानने से क्यों मुनकिर है आप? सर देखें, फैसल वाड़ा साहब एक मीडिया फेस थे, वो बिल्कुल यहाँ की बल्दिया में वो नए जरूर थे, लेकिन उनके साथ मुझे पार्टी ने एतमाद में लिया और पार्टी के फैसले के साथ साथ मैंने उनकी कैंपेन लीड की। तो उसका रिजल्ट भी पार्टी ने भी देखा और मैंने एडवांस में इनको बता दिया है कि अगर अमजद अफरीदी को यहाँ से लड़ाया गया तो जो नताइज होंगे वो बड़े खराब होंगे। और तो शहजाद अवान साहब जाते जाते ये भी बता दीजिएगा, अगर अमजद आफरीदी नहीं तो फिर आपके जहन में वो कौन से नाम है जो यहाँ से इंतखाब लड़ेंगे और जीत जाएंगे, मजबूत उम्मीदवार होंगे? यहाँ के लोकल भी 4 से 5 कैंडिडेट हैं और मैंने आज तो ये भी रिक्वेस्ट की है कि कोई आउटसाइडर भी कोई मजबूत कैंडिडेट हमें आप यहाँ देते हैं। जिस तरह से बड़े बड़े नाम बल्दिया के अंदर 249 से इलेक्शन लड़ना चाह रहा है, अगर हमने मुकाबला करना, मेरे ख्याल से पार्टी ये डिसाइड कर बैठी है कि ये सीट हमें जीतनी नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शहजाद अवान साहब हमारे साथ मौजूद है, बड़े दिल बर्दाश्ता नजर आए हबीब साहब, लेकिन बात वो ठीक कर रहे हैं। मुकाबला बड़ा सख्त है यहाँ पर। PSP के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल तैयार है, नून लीग अब मिफ्ता इस्माइल के लिए हिमायत मांग रही है नून लीग। बिलावल भुट्टो जरदारी से वो कह रहे हैं कि वालिद से जरा मशवरा कर लें फिर जवाब देंगे। तो बहुत ऊपर चले और जाहिर है, और फैसल वाडा ने छोड़ी है जो मिनिस्टर थे और अब शायद फिर उनके मिनिस्टर बनने की खबरें आ रही हैं। तो जब एक मिनिस्टर की छोड़ी हुई सीट हो और मिनिस्टर भी ऐसा हो जो प्राइम मिनिस्टर के बड़ा क्लोज हो, तो वहां पर मुकाबला खुद ब खुद उसमें जो स्टेक्स हैं वो ऊपर चले जाते हैं। अब बल्दिया टाउन में अगर फैसल वाडा वहां पे जाके जीत सकते थे तो जाहिर है उनकी टीम जिस टीम ने उनके लिए इलेक्शन लड़ा था तो उस टीम की मर्जी का होना बहुत लाजमी है। चाहे अभी देखिए शहजाद अवान साहब जो बात कर रहे हैं,
اگر آپ اس پوری گفتگو کا تجزیہ کریں تو انہیں کو بہت بڑا اختلاف نہیں ہے. ان کا جو اختلاف یہ ہے کہ آپ نے پارٹی نے اتنا بھی مناسب نہیں سمجھا کہ وہاں کے ایم پی ایز کو ساتھ بٹھا کے آپ فیصلہ کرتے. اب ہمارے ہاں یہ جو ہمارا پولیٹیکل پارٹیز کا کلچر ہے نا, یہاں پہ بعض اوقات ایک حادثے کی وجہ سے بہت سارے پی ٹی آئی کے اندر لوگ اتنے بڑے ہو گئے ہیں جو دراصل بہت چھوٹے. یعنی میں آپ کو ذاتی طور پہ وہ بہت سارے ایسے واقعات بتا سکتا ہوں جس میں خود وزیر اعظم نے کچھ لوگوں کے بارے میں کہا ہے. اچھا, اور وہ ان کا تعلق کراچی سے بھی ہے, اور میں آپ کو وہ نام بھی بتا سکتا ہوں, لیکن آپ اس معاملے میں نہیں چھوڑ دینا, وہ پھر چونکہ ریمارکس ایسے پھر میں ساتھ ریمارک بھی بتاؤں گا. اچھا, وہ جو ہے اس معاملے میں میرا خیال ہے کچھ بڑوں نے کراچی کے چھوٹے پن کا ثبوت دیا ہے, اور اگر وہ بڑے چھوٹے پن کا ثبوت نہ دیتے تو یہ مسئلہ پیدا ہی نہ ہوتا. اور جس طرح شہزاد اوان کہہ رہے ہیں, مجھے لگ رہا ہے سیٹ انہوں نے ہار جانی ہے. وہ بھی بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ کینڈیڈیٹ جو ہے اتنا مضبوط نہیں ہے, دوسری جماعتیں جیت جائیں گی اور پیپل پاکستان تحریک انصاف ہار جائے گی. میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں, اور یہی جمہوریت کی روایت بھی ہونی چاہیے کہ لوکل جہاں پہ الیکشن لڑا جانا ہے اس جگہ کے ورکرز, اس جگہ کے لوگوں کی اس کے اندر مشاورت شامل ہو کینڈیڈیٹ سلیکشن کے لیے, جو کہ اربن کنسٹیچوئنسیز کے کینڈیڈیٹس ہیں. دیکھیے, جو ہماری رورل کنسٹیچوئنسیز ہیں, جو ہماری دیہاتی علاقے ہیں کسی بھی صوبے کے ہوں, وہاں پہ کینڈیڈیٹ کی سلیکشن میں اتنا زیادہ مسئلہ اس لیے نہیں آتا کیونکہ 2-3 یوزلی ہمارے کلچر اس طرح کا ہے کہ 2-3 یوزلی گھرانے یا ٹریڈیشنل پالیٹکس کے اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جن کے درمیان میں سے کوئی سیٹ دی جاتی ہے. لیکن جو اربن کنسٹیچوئنسیز ہیں, اب شفقت محمود صاحب لاہور سے جیتے ہیں, بالکل شفقت محمود صاحب کوئی لاہور کے ٹریڈیشنل ورکر نہیں رہے, ان کا پارٹی کے اندر ویسے بہت سے کام ہیں. جو اربن کنسٹیچوئنسیز ہیں ان کی ٹکٹس وہاں پہ دینی چاہیے جہاں پہ لوکل ٹیم جو ہے وہ اس کا خیال ہو کہ اس کو جتوا سکتی ہے. اوان صاحب کی بات سے لگا کہ ان کے ذہن میں کوئی پرٹیکولر کینڈیڈیٹ نہیں ہے, انہوں نے نہیں کہا کہ فلانے بندے کو دینی چاہیے تھی, وہ کہتے تھے کہ مشاورت ہو جانی چاہیے اور کسی مضبوط کینڈیڈیٹ کو دیں. میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں, حبیب صاحب کی بات سے میں تھوڑا سا ڈس ایگری اس وجہ سے کرتا ہوں. اگر پیپلز پارٹی نے اپنا کینڈیڈیٹ مفتاح اسماعیل صاحب کے خلاف کھڑا کیا اور پوری بھرپور کیمپیننگ کی تو ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کو فائدہ ہو جائے. ٹھیک ہے, برحال بریک کے جانے پڑیں گے, بریک سے واپس آئیں گے تو موٹر وے زیادتی کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا, اس پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. موٹر وے زیادتی کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے, ملزم عابد ملہی اور شفقت کو سزائے موت کا حکم دیا گیا ہے. حبیب صاحب, اس فیصلے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور کس طرح فرق پڑے گا ایسے واقعات کی روک تھام پر؟ دیکھیے, میری دعا ہے کہ جہاں جہاں ایسے واقعات ہوتے ہیں پولیس اتنی ہی تندہی سے ان مجرموں کے پیچھے جائے جیسے اس معاملے میں گئی تھی. اور بچیاں ہیں, بچے ہیں جن کے ساتھ زیادتی کے واقعات ہوئے ہیں, انہیں قتل کیا گیا ہے. ہمارے ہاں پولیس میں جو اور ہمارے پورے سسٹم میں ایک بہت بڑا یہ مسئلہ پیدا ہو گیا کہ جب تک معاملہ میڈیا پہ نہیں پہنچے گا, میڈیا پہ شور نہیں مچے گا, کیس کا پروفائل بڑا نہیں ہوگا, اس وقت تک پولیس چلے گی نہ عدالت, بالخصوص نچلی عدالت چلے گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس سے کیوں لے کے ہمیں اپنے پورے سسٹم کو اس طرح اوورہال کرنا چاہیے کہ سب کے فیصلے اسی طرح رفتار سے اور اسی انداز میں ہو جائے. سعد, ایسے واقعات کی روک تھام ہو سکے گی اب جو فیصلہ سامنے آئے اس کے بعد؟ دیکھیے, میں ایک حصہ اس کا حبیب صاحب نے بتایا کہ عدالت کے اندر اسی تیزی کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کبھی بھی کوئی واقعہ ہو, صرف یہ خواتین کے ریلیٹڈ نہیں, بچوں کے ریلیٹڈ تو خاص طور پہ ایون مور سو خواتین بچوں کے ریلیٹڈ جو زیادتی کے واقعات ہیں ان کی عدالت کے اندر اسی طرح سنوائی ہو, اسی طرح پولیس کی انویسٹیگیشن ہو اور دیگر چیزیں ہوں. لیکن اس کا جو اس سے بھی پہلا والا حصہ ہے, میرا خیال ہے اس پہ بھی ایمفسائز کرنے کی ضرورت ہے کہ صرف کسی کے جرم میں اس کو سزا دے دینی اور اس کو سزائے موت دے دینی کافی نہیں ہے. ریاست انسٹیٹیوشنلی وہ کام کون سے کر رہی ہے کہ یہ جرم نہ ہو, جرم ہو گیا تو اس کو جلدی سزا ملنی چاہیے, یہ بات درست ہے. لیکن اس سے پہلے وہ سٹرکچرل ایشوز ریاست نے ابھی تک مجھے نظر نہیں آئے کہ اس زیادتی کے بعد سے آج تک ایک ایسی کوئی قانون سازی ہوئی ہو, کوئی ایڈمنسٹریٹو ڈائریکشنز ایسی پاس کی جائیں جہاں سے کوئی رسپانس ٹائم ایجنسیز کا بہتر ہو, کوئی دیگر کوئی پینک بٹن انٹروڈیوس کروایا جائے, کوئی اور چیز کی بات ہوئی تھی. میں نے پٹیشن فائل کی ہے حبیب صاحب, آپ کو میں بتاؤں کہ میں ایک پٹیشن ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جس کے اندر رجسٹر بنوانے کی بات ہو رہی ہے کہ ان لوگوں کا ایک ٹریک ریکارڈ رکھا جائے. تو انسٹیٹیوشنلی
कौन सी वो चीजें हैं रियासत की जो इन जुराइम को होने से पहले रोकती हैं? हाँ, जब हो गए तो सजा तो जल्दी देनी चाहिए, लेकिन होने से पहले रोकना इज द रियल चैलेंज। ठीक है, इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, लेकिन जाते जाते आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। उनकी सेहत के लिए हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उन्हें जल्द सेहतयाब करे, लेकिन साथ ही साथ एहतियात का दामन अपने हाथ से नहीं छोड़ना, मास्क पहनना है, ख़ुद को सैनिटाइज करना है और सोशल डिस्टेंस भी बरकरार रखना है, क्योंकि इस बार तीसरी लहर कोरोना की तेज़ी से फैल रही है। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात होगी, अल्लाह ने के बाद।